अमर बिन साद कौन था और किस नामवर सहाबी रसूल का बेटा था, और अमर बिन साद को जिस शख्स ने कत्ल किया उसके साथ इसका कितना करीबी रिश्ता था, और हजरत मुख्तार सकफी की अमशीरा ने अपने सगे बेटे को क्यों कत्ल किया था। करबला की जंग को जीतने के बाद यजीदी आर्मी का हर एक सिपाही ये सोचकर जश्न मना रहा था कि हमने एक बहुत बड़ी जंग को जीत लिया है। अब हमें इस जंग के बदले इतना इनामो इकराम मिलेगा कि इससे हम दुनिया की हर एक चीज को बआसानी खरीद सकते हैं। लेकिन इन बदबख्तों को यह पता नहीं था कि हमने हमेशा हमेशा के लिए जन्नम को खरीद लिया है। करबला में यजीदी आर्मी का कमांडर उमर बिन साद था, जो नामवर सहाबी रसूल हजरत साद बिन अबी वकास का बेटा था। उमर साद ने रे की हुकूमत के लालच में हजरत इमाम हुसैन इस्लाम के खिलाफ मैदान करबला में जंग लड़ी थी। जंग के बाद उमर साद को रे की हुकूमत मिलना तो दरकनार, इस लानती को रे की मिट्टी की मुट्ठी भर जमीन भी नसीब न हुई। जब हजरत अमीर मुख्तार ने कातलाने हुसैन की लिस्ट तैयार करवाई और अपना ओहदा संभालते ही आर्डर जारी किया कि जिस सिपाही ने हजरत इमाम हुसैन पर मैदान करबला में जुल्म सितम किया है उन लोगों को जन्नम वासिल कर दिया जाए। हजरत अमीर मुख्तार के डर से यजीदी आर्मी के सिपाही जहां जगह मिलती छुप जाते, जिनमें से बहुत ज्यादा अपना इलाका छोड़कर भाग गए। उमर साद भी अपने बेटे के साथ, जो मैदान करबला में अपने बाप के गुनाहों में बराबर का शरीक था, अपना शहर छोड़कर भाग गए। अमीर मुख्तार के सिपाही उन दोनों बाप बेटा को ढूंढते रहे, लेकिन ये दोनों बदबख्त थोड़ी थोड़ी देर के बाद अपनी लोकेशन तब्दील करते रहे। फिर एक ऐसा वक्त आया कि ये दोनों बाप बेटा एक तालाब के पास पहुंचे तो उमर साद ने अपने बेटे से कहा कि हम यहां गुस्ल कर लेते हैं। बेटे ने कहा कि आप इस तरह ना करें और ना ही लोगों में जाएं, लोग हमें पहचान के अमीर मुख्तार के सिपाहियों को हमारी इतला कर देंगे। उमर साद ने कहा कि भाग भाग कर अब मैं थक गया हूं और मेरा दिमाग भी ठीक तरह से काम नहीं कर रहा, यहाँ गुस्ल करते हैं, तुम भी गुस्ल कर लो, इस तरह हम फ्रेश हो जाएंगे और हमारी सोचने की सलाहियत में इजाफा हो जाएगा। फिर दोनों पानी में उतर गए और वहां पे मौजूद लोगों में से एक बंदे ने उमर साद को पहचान लिया और उसने कहा कि तुम उमर साद हो। तो उमर साद ने कहा कि नहीं, मैं उमर साद नहीं हूं। तो उस शख्स ने कहा, ये मैं अपने दिमाग को तो समझा सकता हूं, लेकिन तुम्हें देखकर मैं अपनी आंखों को कैसे समझाऊं कि तुम उमर साद नहीं हो। इन दोनों के दरमियान बहुत ज्यादा बहस होती है। फिर उमर साद का बेटा अपने बाप को साथ लेकर वहां से चले जाते हैं। दोनों बाप बेटा ने आपस में मशवरा किया कि इन लोगों ने हमें पहचान लिया है, ऐसा ना हो कि ये हमारी खबर अमीर मुख्तार तक पहुंचा दें। उमर साद एक प्रोग्राम बनाता है और अपने बेटे को अमीर मुख्तार के पास भेज देता है और खुद खामोशी से अपने घर चला आता है। उमर साद का बेटा जब अमीर मुख्तार के महल में पहुंचता है तो अमीर मुख्तार को मुखातब करके कहता है कि मेरे बाप ने तुम्हारे साथ वादा खिलाफी नहीं की और न ही हम तुमसे वादा खिलाफी करेंगे। हम दोनों बाप बेटा अपने बागात और अपनी जमीनों को देखने के लिए कूफा से बाहर गए थे। हम जमीनों तक पहुंचे ही न थे कि हमें एहसास हुआ कि हमने आपको इतला क्यों न दी। बाबा ने मुझे आपकी तरफ भेजा है कि मैं आपको इतला कर दूं। अमीर मुख्तार ने कहा कि तेरा वालिद खुद क्यों नहीं आया। वो कहता है, वालिद साहब शर्मिंदगी महसूस कर रहे थे इसलिए वो आपके पास नहीं आए, लेकिन आप बाबा जान पर शक न करें, मेरे बाबा जान कभी भी आपसे वादा खिलाफी नहीं करेंगे। अमीर मुख्तार ने कहा कि तेरा वालिद वादा खिलाफी कर चुका है। उमर साद का बेटा कहता है, ये कैसे हो सकता है जबकि आपने हमें अमान नामा दिया हुआ है जिसे मेरे वालिद साहब ने कबूल किया कि आप और आपकी गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई भी कदम नहीं उठाएंगे। अमीर मुख्तार ने कहा कि ए लड़के, तेरी वालदा कहाँ है? तो वो लड़का कहता है, मामू जान वालदा घर पर है। यहाँ आप लोगों को ये बात बताना बहुत जरूरी है
کہ امیر مختار کی امشیرہ عمر بن سعد کے ساتھ بیاہی ہوئی تھی اور یہ لڑکا جو امیر مختار سے اس کے دربار میں مخاطب تھا یہ اس کا سگا بانجا تھا۔ یہاں اس لڑکے نے امیر مختار سے جھوٹ بولا کہ میری والدہ گھر پر ہے، جبکہ امیر مختار اپنی بہن کو عمر سعد کے گھر سے اپنے گھر لے آیا تھا، اور حضرت امیر مختار کی امشیرہ نے اپنے بھائی کو صاف صاف بتا دیا کہ کس طرح عمر سعد اور اس کے بیٹے نے رے کی گورنمنٹ حاصل کرنے کے لالچ میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے خلاف جنگ کی۔ امیر مختار دوبارہ اپنے بانجے سے پوچھتا ہے کہ واقعی تیری والدہ اپنے گھر پر موجود ہے؟ وہ کہتا ہے جی مامو جان، والدہ اپنے گھر میں اس وقت بھی موجود ہے۔ امیر مختار اس بدبخت سے پوچھتا ہے کہ تیرا والد اس وقت کہاں ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ والد صاحب ابھی باغات اور زمینوں کو دیکھ کر گھر واپس آئے ہیں۔ امیر مختار اس لڑکے کے جھوٹ اور چلاکیوں کو سمجھ جاتا ہے اور اپنے سپاہیوں کو آرڈر جاری کرتا ہے کہ عمر سعد کے گھر جاؤ اور فوری طور پہ اسے گرفتار کر کے میرے پاس لے آؤ۔ اگر وہ خاموشی سے گرفتاری دے دے تو اسے زندہ میرے پاس لے آؤ، لیکن اگر وہ آپ کی مذمت کرے تو فوری طور پہ اس کا سر تن سے جدا کر دو۔ جو ہی فورسز عمر سعد کے گھر پہنچتی ہیں تو اسی وقت وہ بدبخت اپنی تلوار کو نکال لیتا ہے۔ امیر مختار کے سپاہی عمر سعد سے کہتے ہیں کہ چپ چاپ خاموشی سے اپنی تلوار ہمارے حوالے کر کے گرفتاری دے دو، ہم تمہیں لینے آئے ہیں، لیکن وہ انکار کر کے امیر مختار کے سپاہیوں پر حملہ آور ہو جاتا ہے۔ امیر مختار کے سپاہیوں میں سے ایک سپاہی عمر سعد سے کہتا ہے کہ کاش تم اس طرح ہم پر حملہ آور نہ ہوتے تو ہم تمہیں زندہ گرفتار کر کے امیر مختار کے دربار میں لے کر جاتے۔ پھر وہ سپاہی اپنے ساتھیوں سے ریکویسٹ کرتا ہے کہ میرے اور عمر سعد کے درمیان کوئی نہ آئے، ان دونوں کی آپس میں جنگ ہوتی ہے اور یہ ایک دوسرے پر حملہ آور ہوتے ہیں، اور اسی دوران یہ لڑتے لڑتے اسی مکان کی چھت پر پہنچ جاتے ہیں۔ وہاں سے امیر مختار کا سپاہی عمر سعد پر اپنی تلوار سے وار کرتا ہے، اس تلوار کے حملہ سے یہ بدبخت زخمی ہو جاتا ہے اور چھت سے نیچے زمین پر گر کر جنم واصل ہو جاتا ہے، جس طرح اس بدبخت نے اس سے کچھ عرصہ پہلے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے 2 کم سن بیٹوں کو دار الامارہ کے چھت سے گرا کر شہید کیا تھا۔ اس بدبخت کے جنم واصل ہونے کے بعد امیر مختار کے سپاہی اس کا سر تن سے جدا کر کے امیر مختار کے دربار میں لے کر آتے ہیں۔ جس وقت امیر مختار کے سپاہی اس بدبخت لعنتی کا سر امیر مختار کے دربار میں لے کر آتے ہیں تو اس وقت اس کا بیٹا اور اس کی بیوی بھی دربار میں موجود ہوتے ہیں۔ جب عمر سعد کا بیٹا اپنے باپ کا سر دیکھتا ہے تو وہ حضرت امیر مختار کے خلاف ناجائز الفاظ بولتا ہے اور دھمکیاں دینا شروع کر دیتا ہے۔ امیر مختار اس کو کوئی جواب نہیں دیتا اور خاموشی سے اس کے بکواسات کو سنتا رہتا ہے، لیکن جب وہ لڑکا امیر مختار کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ ان قریب تیرا سر تن سے میں جدا کر دوں گا اور تیرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگوں گا، تو وہاں موجود اس کی والدہ ایک سپاہی سے تلوار لے کر اپنے ہی سگے بیٹے کا سر تن سے جدا کر دیتی ہے۔